कभी ऐसा महसूस होता है कि पैसा बस हाथ से निकलता जा रहा है और काबू में ही नहीं? अगर ऐसा है तो ये कहानी सिर्फ आपकी नहीं है। आज हम स्कॉट पेप की मशहूर ज़माना किताब द बेयरफुट इन्वेस्टर को समझने की कोशिश करेंगे। ये एक ऐसा मंसूबा है जो माली परेशानियों को ख़त्म करके कंट्रोल वापस लाने में मदद करता है। तो आज हम क्या क्या देखने वाले हैं? सबसे पहले हम ये समझेंगे कि आखिर पैसा इतना बड़ा टेंशन क्यों है। फिर बेयरफुट के सीधे सादे फलसफे पर बात करेंगे। इसके बाद हम देखेंगे कि अपने पैसों को ऑटो पायलट पर कैसे लगाया जाए। बहुत दिलचस्प चीज़ है ये। आखिर में इस सिस्टम के फायदे और नुकसानात का जायजा लेंगे और देखेंगे कि माली तब्दीली का सफ़र कैसे शुरू किया जा सकता है। तो चलें सबसे पहले असल मसले की जड़ तक पहुंचते हैं। देखें, पैसा सिर्फ नंबर्स का खेल नहीं है। इसके साथ हमारे जज्बात जुड़े होते हैं, तनाव, परेशानी और कभी-कभी तो शर्मिंदगी भी। बेयरफुट इन्वेस्टर इसी मसले को हल करने के लिए एक हल पेश करता है। अगर कभी भी अपने माली हालात को देखकर सर चकरा गया है तो जान लें कि ये एक आम बात है। हम में से ज़्यादातर लोगों को कभी स्कूल या कॉलेज में ये सिखाया ही नहीं गया कि पैसों को संभालना कैसे है। नतीजा, हम बस माली दबाव के एक ना खत्म होने वाले चक्कर में फंसे रहते हैं। और असल मसला यहीं से शुरू होता है। स्कूलों में जो थोड़ी बहुत माली तालीम दी भी जाती है वो अक्सर बैंकों के जरिए आती है और उनका मकसद बचत सिखाने से ज़्यादा क्रेडिट कार्ड्स को एक अच्छी चीज़ के तौर पर पेश करना होता है। और यही वो पहली सीढ़ी है जो बहुत से लोगों को जिंदगी भर के कर्ज के चक्कर में धकेल देती है। यहीं पर स्कॉट पेप का पैगाम बहुत ताकतवर हो जाता है। ये किताब सिर्फ पैसों के बारे में नहीं है। ये माजी की गलतियों को भुलाकर अपने माली मुस्तकबल को अपने हाथों में लेने के बारे में है। तो सवाल यह है कि हल क्या है? हल बेयरफुट के फलसफे में है। ये कुछ बहुत ही आसान बुनियादी उसूलों पर मबनी है जो इसे उन लोगों के लिए भी काबिल अमल बनाता है जिन्हें फाइनेंस की अलिफ बे भी नहीं पता। इसका मकसद सीधा सा है, माली मामलात की मुश्किल ज़बान को आसान बनाना और एक वाज़ेह नक्शा फराहम करना जिस पर कोई भी अमल कर सके। ये उन लोगों के लिए है जो तब्दीली तो चाहते हैं लेकिन उन्हें ये नहीं मालूम कि शुरुआत कहाँ से करें। इस पूरे सिस्टम का सबसे अहम और शायद सबसे दिलचस्प कदम बेयरफुट डेट नाइट है। पापे कहते हैं कि पैसे पर बात करने के लिए घर का टेंशन वाला माहौल ठीक नहीं। इसके लिए हर महीने एक बार अपने पार्टनर के साथ किसी अच्छी जगह पर जाएं, अच्छा खाना खाएं और फिर आराम से अपने माली मामलात पर बात करें। ये छोटी सी रस्म पैसे से जुड़े मनफी तासुर को खत्म कर देती है और दोनों को एक टीम बनाती है। अच्छा, तो माइंडसेट तो सेट हो गया, अब आते हैं असल काम पर। बेयरफुट सिस्टम का जो दिल है ना, वो है उसकी खुदकार बकेट हिकमत अमली। इसे सर्विएट स्ट्रैटेजी यानी नैपकिन पर लिखी जाने वाली हिकमत अमली कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये इतनी सादा है कि आप इसे एक टिश्यू पेपर पर लिख सकते हैं। मकसद यह है कि पैसे खुद ब खुद अपनी सही जगह पर जाते रहें और हर एक रुपए का हिसाब रखने की टेंशन खत्म हो जाए। ये पूरा निज़ाम 3 बुनियादी बकेट्स या यूं कह लें कि हिस्सों पर मुश्तमिल है। पहली है ब्लो बकेट जो रोज़मर्रा के अखराजात और थोड़े बहुत शौक पूरे करने के लिए है। दूसरी है मोजो बकेट जो एक इमरजेंसी फंड है। और तीसरी ग्रो बकेट जो लंबे अरसे में दौलत बनाने के लिए है। तो होता यह है कि तनख्वाह सबसे पहले ब्लो बकेट में आती है। इसका 60% रोज़मर्रा के अखराजात जैसे बिल, किराया और सौदा सलफ के लिए होता है। बाकी 40% खुद ब खुद 3 अलग अलग जगहों पर चला जाता है। थोड़ी मौज मस्ती के लिए, बड़े ख्वाबों के लिए बचत और सबसे अहम कर्ज ख़त्म करने के लिए। अब आते हैं स्प्लर्ज अकाउंट पर। यह तनख्वाह का 10% हिस्सा है। ये वो पैसा है जिसे छोटी छोटी चीज़ों पर जैसे कोई महंगी कॉफ़ी या बाहर खाना बगैर किसी अफसोस के खर्च किया जा सकता है। इससे बजट बनाते हुए महरूमी का एहसास नहीं होता। फिर है स्माइल अकाउंट जिसमें भी 10% जाता है। ये पैसा उन चीज़ों के लिए है जो चेहरे पर मुस्कुराहट लाती हैं, जैसे छुट्टियों पर जाना, कोई नया फ़ोन लेना या किसी अपने के लिए कोई बड़ा तोहफा। ये मनसूबाबंदी के साथ किए जाने वाले खर्चे हैं। और फिर आता है फायर एक्सटिंग्विशर अकाउंट जिसमें 20% जाता है। ये अकाउंट बहुत ताकतवर है। इसका पहला काम है हर किस्म की माली आग को बुझाना, खासतौर पर क्रेडिट कार्ड जैसे ज़्यादा सूद वाले कर्ज को। और जब कर्ज खत्म हो जाए तो यही पैसा बचत को बढ़ाने या घर की डाउन पेमेंट के लिए इस्तेमाल होता है। ब्लो बकेट के अलावा एक मोजो अकाउंट भी है। ये समझें कि ये एक हिफाजती जाल है। पापों के मुताबिक कम से कम $2000 का इब्तदाई हदफ बहुत ज़रूरी है। ये पैसा सिर्फ और सिर्फ इमरजेंसी के लिए है, जैसे अचानक गाड़ी ख़राब हो जाए या नौकरी चली जाए। इसे रोज़मर्रा के खर्चों में बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना। आखिर में है ग्रो बकेट।
یہ وہ انجن ہے جو طویل مدت میں دولت بنائے گا۔ اس میں ریٹائرمنٹ سیونگز اور دوسری سرمایہ کاریاں شامل ہیں۔ یہی وہ بکٹ ہے جو وقت کے ساتھ ساتھ مالی آزادی کی طرف لے جاتی ہے۔ اچھا، تو اب جب بکٹس کا پورا نظام سمجھ آ گیا ہے تو آئیے ان 9 عملی اقدامات پر نظر ڈالتے ہیں جو مالی آزادی کی منزل تک لے جائیں گے۔ پہلے 3 قدم پوری عمارت کی بنیاد رکھنے جیسے ہیں۔ پہلا، ڈیٹ نائٹ کی عادت ڈالنا۔ دوسرا، اپنے بینک اکاؤنٹس کو اس طرح ترتیب دینا کہ بکٹ سسٹم خود بخود کام کرے۔ اور تیسرا، قرضوں کو ایک ایک کر کے ختم کرنے کا عمل شروع کرنا۔ یہاں ڈیٹ ڈومینوز کا طریقہ سمجھنا بہت ضروری ہے۔ دیکھیں، حساب کتاب کے لحاظ سے تو زیادہ سود والا قرض پہلے اتارنا چاہیے، جسے ڈیٹ ایولنچ کہتے ہیں، لیکن پے نفسیات پر زور دیتے ہیں۔ جب سب سے چھوٹا قرض سب سے پہلے ختم ہوتا ہے تو ایک جیت کا احساس ہوتا ہے۔ یہ چھوٹی سی جیت حوصلہ دیتی ہے اور بڑے قرضوں سے نمٹنے کے لیے رفتار بناتی ہے۔ سفر کے درمیانی مرحلے میں بڑے اہداف شامل ہیں۔ 20% ڈاؤن پیمنٹ کے ساتھ اپنا گھر خریدنا، ریٹائرمنٹ کی بچت کو 15% تک لے کے جانا، اور اپنے ایمرجنسی یعنی موجو فنڈ کو اتنا بڑھانا کہ وہ 3 مہینے کے اخراجات کے برابر ہو جائے۔ آخری اقدامات مکمل مالی آزادی کی منزل ہیں۔ اپنے گھر کا قرض یعنی مورگیج ختم کریں، اپنی ریٹائرمنٹ کے لیے درکار رقم کا حساب لگائیں، اور آخر میں جب سب کچھ محفوظ ہو جائے تو سوچیں کہ دنیا میں اپنی کیا میراث چھوڑ کر جانا ہے۔ تو ریٹائرمنٹ کا نمبر کیا ہے؟ بیئر فوٹ ایک بہت ہی آسان اصول بتاتا ہے۔ اپنے سالانہ اخراجات کو 25 سے ضرب دے دیں۔ مثال کے طور پر اگر سالانہ $50,000 پر گزارا ہوتا ہے تو مالی طور پر آزاد ہونے کے لیے $1.25 ملین کی سرمایہ کاری کی ضرورت ہوگی۔ یہ ایک واضح اور قابل حصول ہدف دیتا ہے۔ یہ سب سننے میں تو بہت زبردست لگتا ہے، لیکن کوئی بھی نظام ہر کسی کے لیے نہیں ہوتا۔ تو آئیے ایک غیر جانبدارانہ نظر ڈالتے ہیں اور بیئر فوٹ سسٹم کی خوبیوں اور خامیوں دونوں کا جائزہ لیتے ہیں۔ کیپٹن FI کے جائزے کے مطابق خوبیاں تو واضح ہیں، یہ کتاب سمجھنے میں بہت آسان، عملی اور واقعی کام کرتی ہے، لیکن کچھ خامیاں بھی ہیں۔ ناقدین کہتے ہیں کہ اس کے خیالات تھوڑے پرانے ہیں، یہ سب کو گھر خریدنے کا مشورہ دیتی ہے جو مہنگے شہروں میں شاید ممکن نہ ہو، اور اس کی سرمایہ کاری کی صلاح بھی محدود ہے۔ گھر کی ملکیت کا موضوع سب سے زیادہ بحث طلب ہے۔ بیئر فوٹ کے نزدیک یہ ایک بنیادی قدم ہے، لیکن ناقدین کا کہنا ہے کہ مہنگے شہروں میں رینٹ ویسٹنگ ایک بہتر حکمت عملی ہو سکتی ہے۔ مطلب یہ کہ کرائے پر رہیں اور جو پیسہ گھر خریدنے پر لگنا تھا اسے اسٹاک مارکیٹ یا کسی اور جگہ سرمایہ کاری کریں جہاں منافع زیادہ ملنے کا امکان ہو۔ سب سے عام تنقید بیئر فوٹ کی ریٹائرمنٹ فنڈ سے متعلق مشورے پر کی جاتی ہے۔ پیپ کا فلسفی ہے کہ ہمیشہ سب سے کم فیس والا فنڈ چنیں، کیونکہ فیس ہی وہ واحد چیز ہے جو ہمارے کنٹرول میں ہے۔ لیکن ناقدین کہتے ہیں کہ اصل چیز خالص منافع ہے، یعنی فیس کٹنے کے بعد کیا بچتا ہے۔ کبھی کبھی تھوڑی زیادہ فیس والا فنڈ اتنا بہترین منافع دے سکتا ہے کہ وہ کم فیس والے فنڈ کو پیچھے چھوڑ دے۔ ایک اور اہم سوال، کیا بیئر فوٹ کا بتایا ہوا ریٹائرمنٹ کا ہدف یعنی $3.5 لاکھ اور ایک بغیر قرض کا گھر واقعی کافی ہے؟ بہت سے لوگوں کے لیے، خاص طور پر صحت کے بڑھتے ہوئے اخراجات کے ساتھ، یہ رقم شاید کم پڑ جائے۔ ان تنقیدوں کے باوجود بیئر فوٹ کا بنیادی پیغام ذاتی اختیار اور عمل کرنے کے بارے میں ہے۔ تو اب اپنی توجہ ان لوگوں پر مرکوز کرتے ہیں جو محسوس کرتے ہیں کہ شاید انہوں نے اپنا مالی سفر شروع کرنے میں بہت دیر کر دی ہے۔ یہ ایک بہت عام خوف ہے، یہ احساس کہ بچت اور سرمایہ کاری کے قیمتی سال ہاتھ سے نکل گئے ہیں اور اب شاید بہت دیر ہو چکی ہے۔ لیکن کیا واقعی ایسا ہے؟ بجٹس آر سیکسی نامی بلاگ کے مطابق دیر سے شروع کرنے والوں کے پاس کچھ خاص فائدے ہوتے ہیں۔ اس عمر میں آمدنی شاید اپنے عروج پر ہوتی ہے، زندگی کا تجربہ اور سمجھداری زیادہ ہوتی ہے، اور سب سے اہم بات، ریٹائرمنٹ تک پہنچنے کے لیے ایک مختصر مدت کے لیے بچت کرنی ہوتی ہے، نہ کہ 30 یا 40 سال کے لیے۔ تو سب سے اہم نقطہ یہ ہے، ماضی کے پچھتاووں کو چھوڑ دیں۔ گزرے ہوئے کل کو نہیں بدلا جا سکتا، لیکن آج سے شروعات کر کے آنے والے کل کو ضرور بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ آخر میں بیئر فوٹ انویسٹر صرف ایک کتاب نہیں، یہ عمل کرنے کی ایک دعوت ہے۔ یہ ایک سوال پوچھتی ہے، چاہے وہ ایک ڈیٹ نائٹ کا منصوبہ بنانا ہو، اپنے قرضوں کی ایک فہرست تیار کرنا ہو، یا صرف اپنے پیسے کے بارے میں سوچنے کا انداز بدلنا ہو، مالی تبدیلی کی طرف پہلا قدم کیا ہوگا؟ اگر اس تجزیے نے اپنے مالی مستقبل کو بہتر بنانے کی کوئی امید یا تحریک دی ہے تو برائے کرم ہمیں لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اسے کسی ایسے شخص کے ساتھ ضرور شیئر کریں جس کے لیے یہ معلومات فائدہ مند ہو سکتی ہیں۔ دیکھنے کا بہت شکریہ۔